होराइजन इंटरनेशनल स्कूल सिस्टम गुलाम मोहम्मद आबाद में तालीमी साल के अख्तिताम पर फाइनल पेरेंट्स टीचर मीटिंग का इनेकाद किया गया। इस तकरीब में वालिदीन की बड़ी तादाद ने शिरकत की, जिसका मकसद बच्चों की सालाना कारकर्दगी का जायजा लेना और उनकी हौसला अफजाई करना था। वालिदीन को बच्चों की पूरे साल की तालीमी और गैर नसाबी सरगर्मियों की तफसीली रिपोर्ट पेश की गई। नमाया पोजीशन हासिल करने वाले और बेहतरीन कारकर्दगी दिखाने वाले तलबा में ट्राफियां और सर्टिफिकेट्स तकसीम किए गए ताकि उनके अंदर मजीद आगे बढ़ने का जज्बा पैदा हो। असातिज़ा और वालिदीन के दरमियान तालीमी मयार की बेहतरी और बच्चों की मुस्तकबल की हिकमत अमली पर तफसीली तबादला ख्याल हुआ। इस मौके पर CEO और डायरेक्टर मज़फ़र फैसल, प्रिंसिपल सादिया नूरीन और दीगर शरका ने PC वर्ल्ड न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए कहा, तालीम सिर्फ किताबें पढ़ने का नाम नहीं बल्कि बच्चे की हमा जहत तरबियत हमारा असल हदफ है। आज की PTIM साबित करती है कि वालिदैन और उसातिज़ी का बाहमी तावन ही बच्चे की कामयाबी की ज़मानत है। Myself Farkhanda Faisal, I am the owner and director of this school. I am running this school system last 11 years और आज हमारा 11th year जो सेशन था वो कंप्लीट हुआ अल्हम्दुलिल्लाह। और एनुअल हमारी PTM थी, जो थी वो पेरेंट टीचर मीटिंग थी, उसमें हमने अपने बच्चों को पूरे साल की जो प्रोग्रेस रिपोर्ट्स वगैरह वो दी, उन्हें अप्रिशिएट किया, पेरेंट्स के साथ मीटिंग की उनकी प्रोग्रेस को लेके, उनकी एक्टिविटीज़ को लेके। तो अल्हम्दुलिल्लाह ऐसी इवेंट्स होते रहते हैं, होने चाहिए भी स्कूल्स में, दैट आर वेरी इंपॉर्टेंट फॉर आवर स्टूडेंट्स प्रोग्रेस एंड देयर पेरेंट्स अवेयरनेस। क्या बेहतरी के लिए कोई टीचर्स को पैगाम देना चाहेंगे, कोई स्टूडेंट को, कोई उनके वालिदैन को? टीचर्स को तो हम हमेशा यही कहते हैं ट्रेनिंग्स में भी कि जितना ज़्यादा पेशेंस एक टीचर को चाहिए होता है पढ़ाने के लिए, क्योंकि पढ़ाना जो है ना वो अपना दिमाग जलाने वाली बात होती है। तो थोड़ा सा जो है उतना जब तक बर्न नहीं करेंगे तब तक उसमें आगे फॉरवर्ड नहीं कर पाते। तो टीचर की तो ट्रेनिंग्स होती भी रहती हैं और टीचर के लिए पेशेंस होना और बच्चों को डील करना इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। और पेरेंट्स के लिए कि समटाइम पेरेंट्स बड़े अच्छे बड़े कोऑपरेटिव होते हैं, तो हमारे साथ बड़ा अच्छा एक उनका बड़े बड़े सालों से चल रहा होता है रिलेशन। तो कुछ टाइम ऐसा होता है पेरेंट्स कंप्लेन लेके आते हैं, बट हमेशा हम उन्हें अप्रिशिएट ही करते हैं और हमेशा जो कंप्लेन है उसे हम पॉजिटिव वे में लेके जाते हैं और सुनते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पेरेंट्स और कोऑपरेटिव है और स्टूडेंट जो है हमारे वो भी अंडरस्टैंडिंग है चीज़ों को लेके, समझना चलना और एक्स्ट्रा एक्टिविटीज़ में पार्ट लेना। दीज आर पार्ट ऑफ आवर स्कूल। अल्हम्दुलिल्लाह चीज़ें बहुत अच्छी हो जाती हैं जब म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग और कोऑपरेशन होती है विद टीचर, विद पेरेंट्स, विद फैकल्टी स्टाफ, एडमिनिस्ट्रेशन और ईच एंड एवरीथिंग। जी, आज फाइनल PTM था स्टूडेंट्स का और बच्चों की पूरे साल की मेहनत होती है, असातिज़ा की काविश होती है। और आज के लिए स्पेशली मेरा जो टारगेट है आने वाले सेशन के लिए, क्योंकि इसके साथ साथ हमारा न्यू सेशन स्टार्ट होने जा रहा है, उसमें सबसे बड़ी जो हमारे अहदाफ हैं जिनको हम अचीव करना चाहेंगे विद द कोऑपरेशन एंड फुल कंसल्टेशन ऑफ द पेरेंट्स एंड स्टूडेंट्स एज वेल, कि सबसे पहले तो हमें ये देखना है कि ना सिर्फ हमारे बच्चों के ग्रेडिंग मार्क्स और रिजल्ट्स अच्छे आएँ, उसके साथ साथ बच्चों में शऊर आए, आगही आए, वो अच्छे इंसान बने और उनके अंदर अच्छे बुरे की, जिस तरह हम कहते हैं ना कि एक बेहतरीन इंसान बन के, अच्छा मुसलमान बन के सामने आए और बच्चे की पर्सनैलिटी बिल्डिंग हो, करैक्टर डेवलपमेंट हो। और ना सिर्फ ये कि वो बहुत ज़्यादा हाई गोल्स अचीव करे, बल्कि मेरे ख्याल से अगर वो आगे आने वाली हमारी कौम के जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं उनको अच्छे से फुलफिल करने की उसमें एबिलिटी हम इनकलकेट कर देते हैं, तो दैट्स अ ग्रेट अचीवमेंट फ्रॉम आवर साइड इंशाल्लाह। और कोशिश यही होगी कि आज के जो रिजल्ट्स हैं, बच्चों की मेहनत है सारे साल की, उसको भी सामने रखते हुए कुछ ऐसी हमने न्यू स्ट्रेटजीज आने वाले सेशन में इंट्रोड्यूस करवाई हैं जो बच्चों को स्किल बेस्ड लर्निंग, प्रोजेक्ट बेस्ड लर्निंग और प्रोफेशनल लाइफ के अंदर इनको एक पॉजिटिव और कंस्ट्रक्टिव फैक्टर के तौर पर वो बन के सामने आ सके। जी मैम, जैसे कि आज वालिदैन आए, उनकी कोई शिकवा गिला होगा, कोई बच्चों में वीकनेस होगी, तो बेहतरी के लिए आप उनको कोई पैगाम देना चाहेंगे, कोई अपनी टीचर्स को? जी ज़रूर। देखें, बेसिकली अगर देखें तो तालीम जो है वो एक मुकम्मल अमल है, एक मुसलसल प्रोसीजर है और सिर्फ असातिज़ा या सिर्फ स्कूल की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होती। ये एक त्रिकोण है, एक ट्रायंगल है, जिसमें अगर एक कोने पे स्टूडेंट है, एक पे टीचर है, एक पे पेरेंट है। अगर हर पर्सन अपनी अपनी स्पेस पे इस चीज़ को अपनी अपनी जगह पे अच्छे से करता है पूरी जिम्मेदारी के साथ, तो नो डाउट के बच्चों के रिजल्ट्स भी अच्छे आएंगे। और जहाँ जहाँ देखें, आज के सेशन का मेन पर्पस यही था कि हम एक ओपन डिस्कशन करें, एक ओपन प्लेटफॉर्म दे पेरेंट्स को भी कि वो अपने व्यूज़, अपने प्रॉब्लम्स भी हमसे शेयर करें। जो उनके एंड पे ऑब्जर्वेशन थी, कुछ उनके कंसर्न्स थे, हमें उसके अकॉर्डिंग खुद में भी बेहतरी लानी है, अपने सिस्टम को भी सिंक्रोनाइज करना है। और अगर हमारे पास कुछ अच्छी स्ट्रैटेजीज हैं तो हम पेरेंट्स से डिस्कस करें, ताकि आने वाला सेशन हम बहुत अच्छे और बहुत बेहतरीन तरीके से ना सिर्फ आगाज़ कर सकें बल्कि बेहतरीन फ्रूटफुल रिजल्ट जो हैं वो उसके हमें सामने आ सकें। आज यहाँ पे एनुअल PTM है, पेरेंट टीचर मीटिंग होती है हमारी एनुअली।
تو ہمارا جو 2025 کا سیشن ہے وہ کلوز ہوا تھا، تو اس وجہ سے ہم نے آج بچوں کی تھوڑی سی وہ پیرنٹس کے ساتھ میٹنگ ارینج کی ہوئی ہے. اسی میں میٹنگ میں ہم نے اینولی جو ہے بچوں کو پری ایریا میں ہم نے پرائز ڈسٹریبیوٹ کیے ہیں، اور انشاءاللہ 1 سے آنورڈز ہمارا جو ہے وہ اینول فنکشن ہوگا، جو رمضان کی وجہ سے ہم نے ابھی نہیں کیا، وہ انشاءاللہ آفٹر عید اپریل میں ہوگا. وہ اپریل کے فرسٹ ویک میں یا پھر اپریل کے لاسٹ ویک میں ہم آرگنائز کریں گے انشاءاللہ. اور باقی جو ہے آلموسٹ سب کچھ اسموتھ جا رہا ہے، پیرنٹس آ رہے ہیں، وزٹ کر رہے ہیں، اکیڈیمکلی اسٹوڈنٹس کا جو ہے وہ ڈسکس ہو رہا ہے، بچوں کے بیہیویئر ایشو ہے، کچھ کے اکیڈیمکس ہیں، وہ سب ایچ اینڈ ایوری تھنگ پیرنٹس وزٹ کر رہے ہیں، وہی ڈسکس ہو رہا ہے. اچھا میم، آپ بچوں کو کوئی پیغام دینا چاہیں گے ان کے والدین کو نئی کلاسز کے حوالے سے؟ جیسے کہ آپ کو بھی پتہ ہے رمضان ہے، بچوں نے رمضان میں ہی اپنا نیو سیشن جو ہے وہ اسٹارٹ کرنا ہے، تو میں یہی کہوں گی کہ بچے جو ہیں پنکچوئل رہیں، رمضان میں ہی اپنا جو ہے اسٹڈی بھی فوکس کرتے رہیں، عبادت بھی کرتے رہیں ساتھ ساتھ. اور جو پیرنٹس ہیں وہ اپنے بچوں کو صرف اور صرف ٹیچر پہ ڈیپینڈ نہ کریں، وہ خود بھی ان کے جو ہے ٹیچر بنیں گھر پہ، ان کو گائیڈ کرتے رہیں. بچہ جتنا مرضی بڑا ہو جاتا ہے پیرنٹس کے لیے وہ بچہ ہی رہتا ہے، تو بچوں کو بجائے کہ خود انڈیپینڈنٹ کرنے کے ان کو فری ہینڈ نہ کریں، ان کو سکھاتے رہیں. جب بچوں کو ہم فری ہینڈ کر دیتے ہیں تو وہ اپنی مرضی سے سیکھتے ہیں، اور بہتر یہ ہے کہ ہم خود ان کو سکھائیں اور اچھا سکھائیں. انشاءاللہ جو ہے وہ پیرنٹس کوآپریٹ کریں ٹیچرس کے ساتھ، یہی ہے میسج. سر آج ہمارا ایونٹ پی ٹی ایم ہے، بچوں کا سالانہ رزلٹ ہے، جس میں ہم بچوں کا جو ہے پورے سال کی کارکردگی کو اناؤنس کرتے ہیں، جو ہم بچوں کو بتاتے ہیں، پیرنٹس کو بتایا جاتا ہے اس رزلٹ پہ. ٹیچرس کی اور بچے دونوں کی ایفرٹس جو ہیں وہ اس ٹائم پہ سامنے آتی ہیں. اچھا میم، کوئی بہتری کے لیے آپ بچوں کو کوئی پیغام دینا چاہیں گے ان کے والدین کو، وہ بتائیے گا. جی میں ضرور بہتری کے لیے دینا چاہوں گی. میں بچوں کو یہ بہتری کے لیے ایک بڑا پیغام یہ ہے کہ وہ جو بچوں کا اسکرین ٹائم ہے اس کو کم کیا جائے. بچے آج کل سوشل میڈیا پہ، موبائلس پہ اتنے زیادہ کنیکٹڈ ہیں کہ اس کا گڈ یوز کی بجائے اس کا مس یوز کیا جا رہا ہے. تو میں چاہتی ہوں کہ پیرنٹس ان کو یہ ساری فیسلٹیز پرووائڈ کریں، لیکن اپنی سپرویژن میں وہ چیک کریں کہ بچے اس پہ کیا کام کر رہے ہیں، کیا پڑھ رہے ہیں، کیا سیکھ رہے ہیں وہاں سے. اور اس کے علاوہ بچے اپنی اسٹڈیز پہ تھوڑا زیادہ بادر کریں، ٹیچرس زیادہ ایفرٹ کریں جس پہ وہ بچوں کو ایکٹیویٹی بیسڈ اسٹڈیز کروائیں، جو کہ ہمارے اسکول میں ہو رہی ہے، اور ہم اس کو اور اسٹرانگ بنانا چاہ رہے ہیں. بچے کا رزلٹ ہے، اس کے بارے میں آپ کتنا مطمئن ہیں؟ آلموسٹ 100% ہی مطمئن ہے الحمدللہ. رزلٹ بھی اچھا ہے، اور جو پریزنٹیشن کی آج کی ان کی ایگزامس کے بارے میں وہ بھی اچھی تھی الحمدللہ. اگر آپ کوئی پیغام دینا چاہیں اور مزید بہتری کے لیے؟ پیغام یہی ہے کہ ماشاءاللہ 3 بچے پہلے ہمارے اسٹڈی کر رہے تھے، اب 2 جو ہیں وہ مزید ان کا ایڈمیشن ہو رہا ہے. آج تو ہمارے کل ملا کے 5 ہو جائیں گے یہاں پہ. یہی پیغام ہے ہمارا، یہ دیکھ لیں، اسی حساب سے ہماری پروگرس ہے. الحمدللہ کافی حد تک ہم تو مطمئن ہیں. لاسٹ ٹائم بھی الحمدللہ اچھے مارکس آئے تھے، اس بار بھی بچوں کے اچھے مارکس آئے ہیں. ہماری تو آلموسٹ آدھے سے زیادہ فیملی کے بچے یہیں پہ سارے پڑھتے ہیں، سب بچے چھوٹے بھی بڑے بھی. 10 کلاس تک ہمارے یہاں پہ بچے پڑھے ہیں، اور شکر اللہ کا ہر لحاظ سے ہماری سیٹسفیکشن ہے ان کی سب کی طرف سے، سب بچوں کی طرف سے. صرف ایک ہے اس کے 80 کے راؤنڈ باؤٹ ہے، پر باقی سب بچوں کے ماشاءاللہ 90+ میں مارکس آ رہے ہیں. اور اسکول ہوتا ہے آپ کا بیسکلی آپ کو سکھانے کا، تربیت دینے کی ایک جگہ ہوتی ہے. صرف یہ نہیں ہوتا کہ آپ صرف یہ بک ورک کر لو جسے کتابی کیڑا کہتے ہیں. شکر اللہ کا آپ کی بائی پرسنالٹی کے لحاظ سے بھی کافی حد تک شکر اللہ کے یہاں پہ بچوں کی پرسنالٹی ڈیولپ کی جاتی ہے، ان کا مائنڈ لیول ڈیولپ کیا جاتا ہے، ان کی اخلاقیات کو بہتر کیا جاتا ہے. اور ہم ہر لحاظ سے شکر اللہ کا کافی حد تک اسکول سے سیٹسفائڈ ہیں.